أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لأهله والصلاة على أهلها ولعنة الله على أعدائهم أجمعين أما بعد قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم أعطاكم الله يوم السابع في الجنة النعيم ثواب 40,000 شهيد و40,000 صديق ماه مبارک رمضانی درین بدونی جاق درینی روزاوی ثواب و سهم پیغمبر فیاقوسی کسال جمعت قیامت جاقلا حسک بهشتینو مطالا درینی یا روزاوی بدلینو چیش از دبه این زوانا 40,000 शहीद और 40,000 सिद्दीकीन सवाब को दिरेंगे रोज़ोला खुदा से शायद दिरेंगे मुख्तसर दुआ को जवाना अल्लाहुम्मा अइन्नी फीही अला सियामिही व क़ियामिही व जन्निबनी फीही मिन हफ़वातिही وآصامه وارزقني فيه ذكرك بدوامه بتوفيقك يا هادي المسلمين دي بمعنى پوچين جوانا پروردگارا yang si ngayala dilingi di jak povenu roza jak penu yang si ngayi madad bes haq qaim biayat penu yang si ngayi madad bes क्या मतलब मकसद में पैद पी लस्कुन क्या मतलब मकसद में पैद पी करो निशितना यांगे या स्त्रों से जो गुनाह को निशितना स्त्रों से जो हमेशा यरी इतु बेन दुख पैद पी गैर तौफीक शज़बस और यरी या तौफीक जरी का यांगे से गुमराह सो फयद पी देमिंगुल यांगे से हिदायत बेखन आशीन यांगे गैर सा हिदायत इलम को यांगे से वाज़ह कुछ दियो मुख्तसर दुआ पोई वाना दी दुआ पोई नु चीज़ जी मताला दरस्यो दो चीन ज़रबना चौक पदुनुक तौफीक इलाही चीला ज़रबना रोज़ा जाक पायत भी तौफीक शज़बस निसिरसी हक ब्यायत भी तौफीक शज़बस चाहे वना तौफीक मसोन आरे मताला चालदान बिमेन्ना या वो फरी हमेशा तौफीक खुदा की तरफ ना तौफीक चल जाए तौफीक को चिले ज़रूरी है वना गे नुरुल अश्चियाम सिबेद नारे ना जो मताला दान चुक जाए तौफीक मसोन मिलदान में सुमिरसी जवना गुनाह को निशिदना अब्जुर वयत भी तौफीक शज़बस बजीरसी खुदा इस्तेहमज़ात को खां इतु बेन दुख पैद पी खुरी जिक्र बेन दुख पैद पी तौफीक शज़बस बहरहाल दिविनो अताला चीज़ बजी तौफीक चाल चुए वना रोज़ी फ़लसफ़ो चिंसु अताला रोज़ा जो पैद पी तौफीक को खुदा से खैर दिविनो ज़ाहिरी जिस्मानी सा फ़वाइद शनियो और असल पो खे रूहानी फ़वाइद कोने मानवी फ़वाइद कोने जिस्मानी फ़वाइद कोने न चिन ज़रवना दूसरा द इस्लामी का ईमान में खन को निसा खोनी सदियों साबित बनना कम से कम लोखोरे नु जाची खासों दुख पो ज़रूरी लोहाती बदन होना दो खोनी साबित हालांकि खोने चाम इस्लामी अहकाम को निकाजा पैगंबरी कसल को निकाजा खोने चा ईमान में पिंजुदे और ची फरी ज़रवना आती बदन को सालिम जग पा फरी बदन को सालिम दुख पा फरी कम से कम सालेनु जाची खस्तो दुख पैद को ज़रूरी है दो ची फरी ज़रवना आती रुगोएनु युद्ध पैद पी चारबिना या जो इज़ाफ़ी दिगामा को ख़त्म गुआना रुगोए आती खूनी शरियान को न्यूंगामा साफ गोइना दूसरा आता ना ब्लड प्रेशर गोए या जो हार्ट अटैक गोए फलान गोए पिस्तान गोए शुगर गोए दूंगा मा चीन जाए ना आतिर गोए नो इज़ाफ़ी युद्ध पे पिते मवाद कुन गामा देवेनु लुस पने खोयो नतिका लोपे छक स्को गुआना खोला चीज रहते हंस के हार्ट अटैक गोए ना या मतिस निंगी या स्ट्रेस तला
चार्जर मन खुदा इजाद पोसी चाम से हिसाब को अतान दियो चा पता में ते हातिर गुए नाजो चाम से मशीन गिरी को फआल यो अतान चा से पता में या मामूली या अति मुट्टु नदरा यत पिल्लोसनी पो हर एक सुसु सुसे मुट्टु नदरा या वो सिर या तो हर सिकेनी मातिर गुए सरसला कोसी छाप पोथोंचो चाम जो कोसी पावर सीगा तो बेबे मती आव कामी सेमी रोए कने करे देवो गोए तक स्टाथोनी मन पो छाप कोसी थोंचुके वन देव अखलता दे स्टार्ची स्टाला गातांग से केते जो से पी या चर्बी जो से पी देवन गामा दे शरियान कुनेनु हट पना छाप कोला आखा गोथम मगवाना या गोसा मगवाना ये गला हार्ट अटैक हुई देव फरी छुई शंस केते रथुन दुजे वो दोई मतन दूसर गुनवाख ला हार्ट अटैक चा गोई नाजर बना मतंग से छुकम थो मिन्ना छुकम थो मना चा जेवन स्नी पोला पोला दे मती खून पदरुल वयत पोला छुर गोस पे दो मता माथु मना ये बहला फटमल लगो मैंने दो चीज है ना छोबे से छुथु दो रुगुन लखा इन नसा आम हालत इन मता नजर मिन्ना जेक दो छुथुंगी माला मातिर गोला दे हिसाब छुर गोस पे ना वन दूसरे कुरान मजीद नुताला रोज़ा जब ज़रूरत को खैर तदूसा खुदाई मसलहत नुदुक तो मती सिहत भरी चाज़ है वना पैगंबर फ़िक पे कसल ये सूमु तसिहु ले कितां रोज़ा दुख शिक चाय ताकि कितां सिहतमंद खटपा भरी सूमु तसिहु कितां सेहत सालिम दुख पा भरी कितां रोज़ा जो दूसा अल्लाह चिक उन्हें असल अल्लाह को यानी खुदाई हुक्म मिन ताला खुदा से कसम दूंगा शहर रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरआन हुदल लिन्नास व बय्यिनातिम मिनल हुदा वल फ़ुरक़ान फ़मन शहिदा मिनकुमुश-शहरा फ़लयसुमहु। नाम वखलसा माह मुबारक रमज़ान थोन नारे दे माह मुबारक रमज़ान को गे माह पर ज़ेरबिन जवाना उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरआन दि माह मुबारक पेनु मताला कुरान मजीद को फफसता फिर ची भरी फफसता हुदा लिन्नास म्यूनी हिदायत ब्या फरी व बय्यिनातिन मिनल हुदा देवे अलावा हुदा कोना हिदायत ना कोना दे वाज़िह बय्यिनात मताला सबूत मताला दलील दूंगा मन अदरस खुदा से दी कुरान को फफसता से वल फुरकान दिवी हिदायत को हिदायत अलावा कोना मताला हक ना हक मताला मालूम गोचुक पैद पी देनी कुरान चीन किताब फमन शहीद मिनकुमुश-शहर नाम वखलस किताब सुना माह मुबारक रमज़ान को थूक नारेना फलयसुमहु किताब रोज़ा जो वमन कान मरीज़न औ अला सफरिन फ़इद्दतुन मिन अय्यामिन उखर अम्मा ता खुदा से मताला मिथाक पे हुक्म चित्सावा में या स्कल्प में दो चार बना अगर मरीज जो न खितांग नतपा छतपा योद नारे या खितां सफर चिए योद नारे ना देवा हल खितां रोज़ा मदू होना जे वना मिन अय्यामिन उखर यानी रम सफर है ना लोग से ओं फिबाला या बीमारी निशिते ना सेहतमंद सो फिबाला दे रोज़ों खितां सी राजो फ़इद्दतुन मिन अय्यामिन उखर युरीदुल्लाहु बिकुमुल युस्र आयत पे कसर दो चार वाला खुदा से खिताला आसानी चले तक बस कल हमें खिताला बीमार सो से रोज़ा दुख पर मांगे नमाजो या फिर मसलन दूसरा आती बाज दफ़ा म्यूनी बीमार दुख से खो रोज़ा जागा या मिग लछन मिग पोलसा ईशान कोला तकलीफ गोइन वो जरे तारोज़ो चापा फोत पमेत दे रोज़ो जो की अंग्रेज़ दुख पर फोक को दे दुख फिर रोज़ो छोंदू की दो चाय वना ले खुदा मस्कल भी गतांग से माल से क्यों से लिहाजा गतांग से जर वाला मीना गतांग से दो तकलीफ को सोना सा गतांग रोज़ा दुखनारे दे रोज़ो या दोबारा दुख पर फोक पे दो दे रोज़ो छोंदू की दो ची भरी छोंदू की वना खुदा मस्कल भी गांग रोज़े दुख पना लिहाजा दो माह मुबारक रमज़ानी गताला बरकत पैगंबर पे कसलियो ले जाबे दि माह रमज़ान को चेन जर बना दिवी जग कुन रोज़ा दुख पयत पो छन कुन इबादत नुजगल वयत पो और सोसे शिकम दुख शर्मगा दुख दूं पाकीज़ा जग पयत पो सोसे जबान पो ला मतंग से जरबला
हिफाजत बेसे जाक पायोत को खला उम्सनी लसम को मिजर बायोत को दु माह मुबारक रमजान इनु चेंज वनंगाती गुनाह को निशितना थाकरिंग बायोत भी अलामाती माह मुबारक रमजान अस्साइमु फी इबादतिल्लाह व इन कान नाइमन अला फराशिही देने बरकत चंद महीने इन्ना कि यहाँ नित्ता से योन नसा दि रोजोविनु दुगा यारी इबादत इनु शामिल हो अगर यहाँ नितिन ख्वा योन नसा दु इबादत अच्छा मालम यक्तब मुस्लिमा अम्मा देविनु शरत चिकरा था गेत होनी मन को जवना गा मोमिन चिला गा मुसलमान चिगी गैबत में बात होनी मन को अगर हो उसे पर शक पोला खुदाया मला तौफीक शर्त बेजरबत पीदी मुख्तसर दुआ पवेनु दवा अल्लाह का सल में शक को चिबे इंजे वला ले शक को सिंगाती इस्लाह को चुपी आताम नूरू लमीनु क्योमिन शक को सी दो चाज वना वल्लदीना युमस्सिकून बिल किताबि व अकामुस सलाता इन्ना ला नुज़िउ अजरल मुस्लिहीन इस्लाह बे शक को सी चाजर बना कसल दसु चिक पया कि कौन इस कुरान नदरसे तमस्सुक बेसे कुरान को कौन इस अर्दम सयोत और कौन इसी फक को कौन इसी कायम बेसना बेशक यो खों गामा चेंज वना इस्लाह बेखन कुनी गा कसमी या मोमिन चिक ची दरमियान नो या ककफोना मुस्लिम दरमियान नो इस्लाह ची बयान देवी सवाब को खुदा से खोला या फक बेखन कुल्ला खुदा से शहजे बे निसरसी जवाना चामिन कुनिशितिना फक वसिस्त्रू से जापन लो दो चा जवाना उतलुमा उहिया इलैका मिनल किताबि व अक़िमिस सलाता इन्नस सलाता तन्हा अनिल फ़हशाइ वल मुनकर व लज़िक्रुल्लाहि अकबर वल्लाहु यअलमु मा तस्नऊन सूरह अनकबूत आयत नंबर 45 दिबेनुची कसल में जवाना किताबी तिलावत बेस वे पैगंबर यहाँ से कुरानी तिलावत बेस दो चाजर बना यरी तरफ ला वही फबसता भयत पिदे शोबुबी देवाला फक कायम बेस बेशक फक कायम बेखन कुनी दे फक वो सिचिबे जे बना को बदकारी शितना या नापसंद इन मयत पे लस कुनी शितना कोशिश त्रू से जापे बना बताएं फक को सबत नतांग दे चामेन कुनी संगता मुर्तकिब को दियो चेंज है बना दो माती फक को सही फक मांगवा नहीं चादर बना आती फक को खुलूस में पना या मारिफत में पना फक दहान चो इन लोग आती फक को ना गोखपे या फक गोखपे हो इन ना को रूह में पयत पी देनी फक चीज लिहाजा माता लफ्याक को इन कबूल सोच तमेत अगर इंसान इसे संभव इसनारना खुद शाम से हिसाब को ख्वांग गुनाह हिशितना जुर खट से नारना या हिसाब को माती फ्याकुन कबूल सोच फलाह ना नजात को से ये भी नियत कद अफलहल मुमिनून अल्लज़ीना हुम फी सलातिहिम खाशिऊन फलाह गए मोमिन कुल्ला यत पिंजे वन को कुरी फक रोजेन को खाशिअ दुआ खुजू और खुशू स्नीछा का को सिफ्ताक चिबे दो मोमिन कुनी अलामत कुने नहीं फक बोला अहमियत ममीह नारे जरवना दूतले खतरनाक यो फक ला अहमियत ममीह नारे न फवैलुल लिल मुसल्लीन फक बेखान कुल्ला जहन्नमी में रगस्कत मिन से फक बेखान कुल्ला दो ये कसम फक बेखान कौन से वना अल्लज़ीना हुम अन सलातिहिम साहून तो बड़ी फक पनशिदन को गफलत दुए बस लिहाजा अतालक समरगोस इन अतंसी फक पुला अहमियत मिन मरगोस टेम चीखा या जमात ची गुआना दे जमात इन शिरकत ची ब्यायत को या अतंसी गार सबक चीखा दुफे गुआना फक ची ब्यायत को दू अहमियत से ब्यायत को दू जरूरी इंसू यता उना खुदा स्कल से जेबी हिसाब ची के बहना रहना दोला फवैलुल लिल मुसल्लीन दासन फक मी बे खानी को करे में मतलब फक बेखान कुल्ला आतश जहन्नम गे फक बेखान कुन जे वना अल्लज़ीना हुम अन सलातिहिम साहून सूरह माऊन नु और सदी कसल आकाश ब्यायत पे रिवायत इनोंगता रिवायत इन फक अजमत को चाम से यो वना पैगंबर फक पे कसलियत मा मिन सलातिन
يحضر وقتها إلا نادى ملك بين يدي الناس أيها الناس قوموا إلى نيرانكم التي أوقدتموها على ظهوركم فأطفئوها بصلاتكم ثواب الأعمال عقاب الأعمال كتابنا كسل جمعات پیغمبر فاقو ما من صلاة گے وغلا سے پھاگے وقت تھن منا نتالا فرشتونی ندا بے اللو لے میون کتان پھاگے طرف لگو دوسرے مثلا معزن لیاو پھری ثوابیت پی تو چاہے ونا نتانگی تے یون نسا پھاگلا چانگے دے وجہ سے فرشتونی سا نتالا ندا بے اللو قوموا الى نیرانکم کتان لوس لا سنه ده آتش جهنمی طرف لکتان سون سنه چی بینده و ده آتش جهنم کو لا بیایت بولا کتان اسی جل بیس یعنی پھاق پی ذری کا چا نیسے رسیده و کتیس کت پونی کا نگسپیز گل پو ماموسو سے یو دیز گل کن ختم بیالا کتان پھاق طرف لکتان ہو تقول ضيعك الله كما ضيعني وأول ما يسأل العبد إذا وقف بين يدي الله عز وجل عن الصلاة أنا زير أنا تانا بيحكو غشي كما بسلاره يا بيحكو صحيح ما بسلارنا بيحكو ماتي كلانة تغلو كوزر ده خدا كيا سامپا كالو بوچو كيان ني حفاظت ما بس بوجه سي يعني نا كان صحيح دوهيكا طريقي كان سمال لما كيوما غوچاق قاچاق بن كان سفياق وبسد يا كان ديو ضيعك الله خدا كان ضايع بچو ما كان سي ضايع بس بنا چوكو خدا كان ضايع بچو حق وہ سے عطا نظر لہذا عطا سی حق کن گے مختصر صحیح لیکن دو لحمے کا کوئی واجبات کن گامان ادرس ہے دو بیان أنا يوم عطان سي چیزر الله چانس اهمیت مت پا چوک پھاق بسنگی دو ما بے یاو پھر کسان جو پھاق بس بیوالا دعا چیز ضرور بے تعقیبات دو چاز ہے ونا دعا پو خدا اشتنا عطان سي چیز چال بین پھاق بیوالا پھاق دوران پو یا پھاق بالا بے دعا کن سلیون سچین دعا قبول باید پی اوقات کنے نہیں لہذا مختصر دعا چی عطام والا یہ جو سوسے خاندان لا یہ جو گوبولا جونگا مالا یہ جو دعا چی بیسنا سو یا سوسولا چیز چی خدای بارگاہ ہے نا چلنا سو یوگا چپ چتے لازم سو امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام فی حق قصد دعائے فی کل یوم إن لله عز وجل في كل يوم وليلة مناديا ينادي محلا محلا عباد الله خدا استحمزات پہ طرفنا چھنگن منادی چی ندا بلو لے کتن بندگان خدا کتن سترو سے دک ہے سترو سے دک چیشتنا عن معاصی اللہ خدای نافرمانی شتنا چاہتے ہونا فلولا بہائم رتعن وصبية رزع وشيوخ ركع لصب عليكم العذاب صبا ترزون به رزا الله أكبر اگر دی دنیا کا یا نور بلان کن مت سکنارے چھایت پی یا نور بلان کن مت سکنارے یا چچت ہومی بلویس کن مت سکنارے یا رکوع سجود بیایت پی چھارما اپی اپون مت سکنارے لصب علیکم العذاب صبا کتا عذاب انو مبتلا گوئید پا کتی کا دہ ساپو خدا یہ غیظ و غضب سختی عذاب الہی کتن گاما دے لپیٹ انو اومن پا اونا دیونی برکاللہ کتی کا عذاب میومید یعنی گناہ کنیشت نفذور مد نارنا عطان گناہگار کنی وجہ سے دوسرا عطان سے وہ مت جو چام سے گناہ تھل ونا اے عذاب کو ونا دیو معاشرینو یا یول گرونینو یوت پیت پی دی بلویس کنی وجہ سے یا نور بانگ کنی وجہ سے دیو عطان سا عذاب شتنا سترو سے جاپنا من عطان عطی گناہ
Esavi ka çoğu azab ilahi nuhatan mubtala goyinsu.